नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना इद्दत शुहूरि इंदल्लाहि इसना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह। बेशक महीनों की गिनती अल्लाह ताला के नज़दीक 12 महीने हैं अल्लाह की किताब में। तो सूरह तौबा की आयत है, आयत नंबर 32 है। और माह शाबानुल मुअज़्ज़म का जो महीना जो आ चुका है, ये इस्लामी 8वां महीना है जिसे शाबान कहा जाता है। चूँकि इसमें शाबान को शाबान इसलिए कहा जाता है कि इसमें खैर और कसीर तक़सीम होती है। रिज़्क़ भी बंदों का इसमें भी माह में मुतफ़र्रिक़ और तक़सीम भी होता है, और इसलिए उसे शाबान कहते हैं। यानी कि खैर और भलाई और कसीर तक़सीम भी होती है, और रिज़्क़ भी बंदों के इसी महीने में तक़सीम किया जाता है। फिर यही नहीं कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस्लामी महीने की किताब आपने लिखा है, और उसी में आपने हदीस पाक को भी आपने नकल किया है। बेशक शाबान को इसलिए शाबान कहा जाता है कि इसमें रोज़ा दार के लिए इसमें खैर कसीर तक़सीम भी होती है। यानी कि खैर और भलाई, बरकतें, रहमतें इसके अंदर रोज़ा रखने वालों के लिए लिखा जाता है, तक़सीम भी होती है, यहाँ तक कि वो जन्नत में दाखिल होता है। यानी कि रोज़ा रखता है इस महीने में तो फिर उसको खैर और कसीर और भलाई, रहमतें भी उसको हासिल होती है और तक़सीम भी होता है, हत्ता कि वो जन्नत में दाखिल हो जाता है। तो माह शाबान में रिज़्क़ भी तक़सीम होती है, और शाबान के रोज़े जो है बाइसे बरकत भी होते हैं। इसलिए कि फिर उसके बाद इसी शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस्लामी महीनों की किताब में आप ये भी फरमाते हैं कि रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि शाबान और रजब और रमज़ान के दरमियान का एक महीना है। यानी कि रजब और माह रमज़ान के बीच वाला जो महीना है वो शाबान है। शाबान एक दरमियानी महीना है। लोग इस शान वाले अज़मत वाले महीने में गाफिल होते हैं। इसमें बंदों के आमाल उठाए जाते हैं, इसलिए कि मैं रोज़े से रहता हूँ। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना आता है तो शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में कसरत के साथ आप रोज़े रखते हैं, ताकि इस महीने में आम बंदों के आमाल का फ़ैसला होता है। रिज़्क़ और उनकी उम्रें वग़ैरह जो भी है इसमें फ़ैसला किया जाता है। इसलिए रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस महीने में कसरत के साथ रोज़े रहते हैं, ताकि अगर आमाल उठा जाए तो इसमें मेरे भी आमाल भी जब उठाए जाते हैं तो उस वक़्त उस आमाल में नामे आमाल में भी मेरे रोज़ा रहने का जो मसला है वो भी उन नामे आमाल में भी मेरा रोज़ा रहना भी लिखा जाए। तो लिहाजा ये बंदों को तालीम देने का मकसद है, उम्मतों को तरग़ीब देने का मकसद है इसके अंदर कि ताकि तुम इस महीने में गाफिल और ना रहे, और इसमें जितना हो सके रोज़े रखा करो, उसका एहतमाम भी करने का हुक्म दिया जा रहा है। फिर उसके बाद रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि शाबानुल मुअज़्ज़म का जो महीना है, सरकार फरमाते हैं कि ये शाबान ये मेरा महीना है। फिर दिगर हवालों से भी दिगर उलमा इकराम ने अपनी किताबों में, इमाम सक़ावी ने भी फरमाया है, और दिगर हैदराबाद दक्कन के इमाम अनवरुल्लाह फ़ारूक़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, फ़ज़ीलत जंग बहादुर रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने फरमाते हैं कि अनवर अहमदी में कि इस महीने को भी शहरुस्सलाह कहा जाता है, कि क्योंकि इस महीने में दुरूद पाक की आयत नाजिल हुई है, इसलिए इसको शहरुस्सलाह कहा जाता है। इसलिए कि हमारे उलमा इकराम ये भी फरमाते हैं कि इसमें कसरत के साथ आप दरूद पाक पढ़ें, क्योंकि ये आक़ाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये महीना है। जैसा कि हदीस पाक में फरमाते हैं कि सरकार फरमाते हैं कि शाबान मेरा महीना है, रमज़ान अल्लाह ताला का ये महीना है। तो सरकार तमाम महीनों में से ज़्यादा ये महीना आपको बड़ा प्यारा था। पिराने पीर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अपने गुनिदत तालिबीन के अंदर फरमाते हैं शाबान के जो हुरूफ है कि ये 5 हुरूफ है, शीन, आइन, बा, अलीफ, नून। शीन से शर्फ वाला अज़मत वाला महीना है, आइन से बुलंदी वाला महीना है, बा से बिर यानी कि भलाई वाला महीना है,
الف سے الفت والا مہینہ ہے، اور نون سے جو ہے نور والا مہینہ ہے۔ یہ تمام کی تمام خوبیاں اس مہینے کے اندر ہے۔ یہ شرف اور بزرگی والا مہینہ ہے، بلندی والا مہینہ ہے، اور بھلائی والا مہینہ ہے، الفت اور پیار و محبت والا مہینہ ہے، اور نون سے نور اور روشنی والا مہینہ ہے۔ اس لحاظ سے اس مہینے کا جتنا ہو سکے اس میں آپ کو اعمال کرنے کا بھی حکم دیا گیا ہے۔ اس لیے کہ پھر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مہینہ ہے، پیارا مہینہ ہے، اور اس کے اندر زیادہ سے زیادہ آپ کو مہینے کے اندر روزے رکھنے کی ترغیب بھی دی گئی ہے، اور اس میں صدقہ و خیرات بھی کیجیے۔ اس کے اندر جتنا ہو سکتا ہے زکوٰۃ اگر نکال سکتے ہیں تو اس کے اندر بھی زکوٰۃ نکالنے کا بھی حکم دیا گیا ہے۔ اس لیے کہ اس کے اندر بھی اور بھی ہے۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص شعبان کی پہلی رات میں 12 رکعت نفل پڑھے، ہر رکعت میں الحمد شریف کے بعد 5 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، اللہ تعالیٰ اسے 12,000 شہیدوں کا ثواب عنایت فرماتا ہے، اور 12 سال کی عبادت کا ثواب لکھ دیتا ہے۔ یعنی کہ ماہ شعبان کی پہلی رات میں 12 رکعت نفل پڑھنے کا اہتمام جو کرتا ہے، نفل رکعتیں ہیں، تو پھر الحمدللہ سورہ فاتحہ کے بعد 5 مرتبہ سورہ اخلاص جو پڑھ دے گا، اللہ رب العزت 12,000 شہیدوں کا اور 12 سال عبادت کا ثواب لکھ دیتا ہے۔ گناہوں کو ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسا کہ ابھی وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ تو لہٰذا اس کے اندر جتنا ہو سکے ہیں اب اس کے اندر نفل نماز کا بھی اہتمام کرنا بھی ہے، اور 80 دن تک اس کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ یہ نزہۃ المجالس کے اندر بھی ہے۔ رسول پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو شخص شعبان کی پہلی اور آخری جمعرات کو روزہ رکھتا ہے، یعنی کہ ماہ رمضان ایک دم متصل نہ ہو بلکہ ابھی کچھ فاصلہ ہو، کچھ دن ہو، تو آخری جمعرات میں یہ روزہ رکھنے کا بھی اہتمام ہے، تاکہ جمعرات کی روزہ ہے رہ رہے ہیں آپ شعبان کا، اور اس کے بعد ماہ رمضان جمعے کے دن شروع ہو رہا ہے، تو اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے، بیچ میں کچھ درمیان میں گیپ ہونا چاہیے، فاصلہ ہونا چاہیے۔ تو لہٰذا اس کے اندر بھی آپ دیکھ لیا کریں کہ پہلی شعبان کی آخری اور جمعرات کو روزہ رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے خاص اور فضل و کرم سے اسے جنت میں داخل فرما دیتا ہے۔ شعبان کی پہلی ہو یا آخری ہو، اس میں روزے کا اہتمام کرتا ہے، اللہ رب العزت اپنے خاص فضل و کرم سے اسے جنت میں داخل فرما دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اس ماہ شعبان المعظم میں مشہور جو واقعات ہوئے ہیں، شعبان کی 5 تاریخ کو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسط ہوئی۔ شعبان کی 15ویں تاریخ کو شب برات جو بخشش اور مغفرت کی رات ہے۔ شعبان کی 16 تاریخ کو مسجد اقصی کے بجائے مسجد حرام کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا۔ عجائب المخلوقات کے اندر یہ تمام تفصیلات موجود ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا کہ شعبان کی 3 تاریخ کو ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک ہے، یہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی ہیں۔ پھر اسی ماہ کی 14 تاریخ کو ام المؤمنین حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا، یعنی کہ وصال ہوا۔ یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن صاحبہ ہے، اور حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول ہے، یہ ان کی صاحبزادی ہے۔ اسی ماہ کی 3 تاریخ کو حضرت سفیان ثوری، یہ بہت بڑے محدث ہیں جو امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد بھی ہے، ان کا انتقال بھی اسی میں ہوا۔ اسی ماہ کی 13 تاریخ کو حضرت شاہ کمال کتھیلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا بھی وصال ہوا۔ یہ سلسلہ نقش بندیہ کے بھی، یہ شاید یہ قادری سلسلہ کے بزرگ ہیں۔ پھر اسی ماہ کی 21 تاریخ کو حضرت خواجہ امکمگی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وصال بھی ہوا، یہ سلسلہ نقش بندیہ کے بہت بڑے بزرگ ہیں۔ اسی ماہ کی 3 تاریخ کو حضرت عبدالحکیم سیالکوٹی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا بھی وصال مبارک ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے بزرگان دن بھی ہیں، اور اسی ماہ کی 2 تاریخ کو حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک ہوا۔ یہ تھوڑا سا مختصر جو فضائل ماہ شعبان معظم کی روزے اور نفل اور اس کے اندر کے جو ترغیبات ہے، جو واقعات ہوئے، اس کے متعلق ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے الحمدللہ رب العالمین جتنا ہو سکے اس کے اندر اس ماہ کے اندر خیر و برکت، بھلائی، عبادت نفل وغیرہ کا اہتمام کرنے کی کوشش فرمائیں۔